सकते, कहें हैप्पी थैंक्स गिविंग। आई अंडरस्टैंड कई दफ़ा यस यू कैन शो देम, कैमरे में आप दिखाइए लोगों को, ताकि सब जो हैं वो खुदावंद की शुक्रगुजारी कर रहे हैं। वी आर हियर, हालेलुया, हैप्पी थैंक्स गिविंग। आई नो दैट वाज अ टाइम जब हम जाते थे, शेक हैंड करते थे, हम करते, बट कोई बात नहीं, वो टाइम भी आएगा फिर से। टाइम इज गोना कम बैक। सब चीजें एक जैसी नहीं रहेंगी, लेकिन इस सीजन में भी खुदावंद हमें सिखा रहा है। आमीन। हम पॉल कहता है मैं खुदावंद में सब कुछ कर सकता हूं, मैं बढ़ना भी जानता हूं, घटना भी जानता हूं। तो जो खुदा के लोग हैं वो हर सीजन में, हर तरह के मौसम में खुदा उन्हें सिखाता रहता है, और वो हर सीजन में उस जैसे बन जाते हैं। वो मुश्किलात में जाते हैं फिर भी वैसे ही होते हैं, वो समझ नहीं आती, पैसा होता है फिर भी वैसे ही होती हैं। उनके अंदर का टेम्परेचर शुक्रगुजारी का नहीं बदलता, बाहर का बदलता रहता है, बीमारियां आती रहती हैं, पर खुदा ने जो अंदर का टेम्परेचर रखा है शुक्रगुजारी वाला दिल, उसको यीशु का लहू हमें बदलने नहीं देता, वो वैसे ही रहता है। खुदावन ये चाहता है कि हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहें, उसकी बारगाहों में जाते रहें। बाइबल मुकद्दस में साम 147 वर्स 7 में लिखा है, खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी का गीत गाओ। कौन सा गीत गाओ? शुक्रगुजारी का, मातम का गीत ना गाओ। खुदावंद के हुजूर जब जाते हो तो शुक्रगुजारी का गीत गाओ, हंसते हुए उसकी बारगाहों में जाओ। बाइबल मुकद्दस में ज़बूर 100 उसकी 4 आयत में लिखा है, एंटर हिज गेट्स विद थैंक्सगिविंग एंड हिज कोर्ट्स विद प्रेज। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो, उसका शुक्र करो, उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हालेलुया। जब उसकी बारगाहों में आना है, जब कलाम को हाथ में पकड़ना है, जब इबादत करनी है, जब खुदावंद के घर में आना है, हमारा दिल शुक्रगुजारी से भरा हो, हम मायूसी में ना हो, हम परेशानी में ना हो। हाँ, दुख हो, लेकिन अंदर शुक्रगुजारी भरी हो कि मैं शुक्रगुजार हूं कि मेरे साथ खुदा है। इस मायूसी के बादलों में भी, इस डिस्करेजमेंट के मौसम में भी खुदा मेरे साथ है। मैं खुदावंद के घर में जाऊंगा और मेरी मदद वहां से आएगी, मेरी कुम्मक उन पहाड़ों से निकलेगी जिन पहाड़ों में खुदावंद ने निजात रखी, उन पहाड़ पर, उस पहाड़ पर जहां पर कोहे कलवरी के मकाम पर जहां पर उसने जान दी, मेरी मदद वहां से निकलेगी। जब हम खुदावंद के घर में आते हैं, सो मेनी टाइम वी जस्ट कम हाजिरी देने के लिए। मोस्टली पीपल, मेजॉरिटी में भी इन पाकिस्तान, इंडिया या किसी भी मुल्क में हो, कई दफा लोग कहते हैं नहीं जाना जरूरी है, और लेकिन खुदा के घर में बैठे हुए वो खुदा के अंदर, खुदा के साथ मौजूद नहीं होते। देयर थॉट्स आर डिफरेंट, वो किसी और जगह बैठे होते हैं, वो शुक्रगुजारी वाला दिल नहीं रखते, जिनके ख्यालात बिखर जाते हैं। जब आप शुक्रगुजार होते हैं तो फिर आपका रवैया बताता है कि यू आर थैंकफुल, यू आर थैंकफुल। मैं बाइबल मुकद्दस में से जब इन हवाला जात को पढ़ रहा था जो आपके सामने रिसाइट किए गए, तो लिखा है शुक्रगुजारी का गीत गाओ, सितार पर हमारे खुदा की मदा सराई करो। शुक्रगुजारी करते हुए फाटकों में आओ। आर यू थैंकफुल इन दिस सीजन? इस सरमन को मैंने आज जो नाम दिया, थैंक्स गिविंग, लिविंग इन कोविड सीजन, वेरी वेरी डिफिकल्ट समटाइम। बहुत सारे लोगों के लिए शुक्रगुजारी वर्ड निकालना अपने मुंह से बहुत मुश्किल है, क्योंकि उनका नुकसान हुआ। जिनके रेस्टोरेंट बंद हो गए, वो ये नहीं कहेंगे थैंक गॉड, शुक्रगुजारी। लेकिन मैं ये कहूंगा, बाइबल मुकद्दस ये बताती है, ज़बूर नवीस ये लिखता है, कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा। चाहे रेस्टोरेंट चलते हों, अगर जिंदगी ना हो तो कहां पर दौलत कहां पर गई। सो शुक्रगुजारी हर लम्हे करनी है।
اگر ہم زندہ ہیں تو ہمیں شکر گزاری کرنی ہے. ہماری دل کی دھڑکنیں چل رہی ہیں, ہمیں شکر گزاری کرنی ہے. حالات کیسے بھی ہیں, آپ دال کھا رہے ہیں, آپ میٹ کھا رہے ہیں, کوئی بھی آپ کے کپڑے کیسے بھی ہیں, حالات کیسے بھی ہیں, آپ خیمے میں ہیں یا محلوں میں ہیں, آپ کو شکر گزاری کرنی ہے. کیونکہ خدا شکر گزار دل کو بہت پسند کرتا ہے, لیکن مغرور کو دور ہی سے پہچان لیتا ہے. مغرور کی چال خدا کو بتا دیتی ہے, مغرور کی آنکھیں خدا کو بتا دیتی ہے. بائبل میں لکھا ہے نا 6 چیزیں جن سے خداوند کو نفرت ہے, 7 ہے جن سے کراہیت ہے. پچھلے دنوں ہم نے اس پہ سٹڈی کی. اس میں پہلی چیز تھی اونچی آنکھیں, اور جو اونچی آنکھیں ہوتی ہیں وہ کبھی شکر گزاری نہیں کرتی, وہ ہمیشہ اپنی پریز کرتی ہیں. سم ٹائم میں نے کئی دفعہ ایسا دیکھا ہے کہ کئی دفعہ لوگ, کئی محفلوں میں آپ بیٹھتے ہیں, they just praise their self. میں بہت شارپ ہوں, مجھ میں بڑی لیاقت ہے, میں چاہوں تو میں یہ کر سکتا ہوں, میں چاہوں تو یہ بزنس کر سکتا ہوں. وہ اپنے زور پر بہت زیادہ اتراتے ہیں, بہت زیادہ فخر کرتے ہیں. لیکن خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے زور پر نہیں بلکہ خداوند پر فخر کریں. میں جب بائبل مقدس میں سے دیکھ رہا تھا ان حالات کو, سرکمسٹانسز بہت ڈیفیکلٹ ہیں, حالات ڈیفیکلٹ ہو گئے. کوئی دنیا میں ایسا شخص نہیں جو یہ کہے میرے لیے حالات ڈیفرنٹ نہیں ہوئے. ہر شخص کے لیے بدل گئے, بینکوں کے لیے بدل گئے, چرچز کے لیے بدل گئے, انڈسٹریز کے لیے بدل گئے. حالات جہاں پر 2 لوگ بیٹھتے تھے وہاں پر 1 بیٹھنا شروع ہو گیا. بہت سارے ریسٹورنٹ میں تعداد کم ہو گئی, لوگ اپنے اخراجات کو میٹ نہیں کر پاتے. حالات بہت ڈیفیکلٹ ہو گئے, زندگی کی گاڑی چلانا بہت مشکل ہو گئی, لوگ گھروں میں قید ہو کر رہ گئے. مشکلات, لیکن ان مشکلات میں بھی خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے ہر ایک بات میں اس کی شکر گزاری کرو, ہر ایک بات میں اس کی شکر گزاری کرو. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, اور خداوند کا بندہ بار بار ہمیں اس بات کی طرف دھیان. اگر آپ زبور نویس کو دیکھیں تو اس کے زبور شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں. آپ کو ہر زبور میں شکر گزاری کی بات ملے گی. تمام زبوروں میں جہاں پر وہ گرمبل بھی کرتا ہے, مشکلات میں بھی جاتا ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اسے, لیکن پھر بھی میں خدا کا شکریہ ادا کروں گا. لیکن پرابلم یہ ہے آج انسان کی, ہیومن جو ہم لوگ ہیں, ہمارے اندر وی گرمبل لاٹ, بڑبڑانا بہت ہے, شکر گزاری بہت کم ہے. نیگیٹیوٹی زیادہ ہے, شکر گزاری کم ہے. ہم شکر گزاری والا دل نہیں دیکھتے. بائبل مقدس میں جب میں مقدس پال کو دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں ایک ایسا شخص جو دکھوں میں گیا, ایک ایسا شخص جو ہائیلی کوالیفائڈ تھا, ایک ایسا شخص جس کے بارے میں اس وقت فخر کیا جاتا تھا. کہانت, وہ اس دور میں شریعت کے نقطوں کو بھی جانتا تھا. اتنا پڑھا لکھا شخص جو لوگوں کو جو یسوع کا نام لیتے تھے ان کو مارنا چاہتا تھا, اور اس کی یہ کوشش تھی کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ جو لوگ یسوع کا نام لیتے ہیں ان کو بالوں سے پکڑ کر, چاہے وہ عورتیں ہوں مرد ہوں, ان کو گھسیٹے اور ان کو مارے. ایسا شخص, شریعت اس کی رگوں میں تھی, لیکن جب یسوع مسیح اس کی زندگی میں آ گیا, جب روح القدس کی انوائنٹنگ اس کی زندگی میں آ گئی, جب وہ پاک روح کے پھلوں سے بھر گیا, تو شکر گزاری کا پھل اس کی زندگی سے نظر آتا ہے. کیونکہ وہ ہر ایک بات میں, تکلیفوں میں, دکھوں میں, پریشانیوں میں ویری کام ڈاؤن. آپ کو پتا ہے ہم نے روح کے پھلوں کے متعلق پچھلے دنوں پڑھا, اس میں لکھا ہے صبر. اس کے اندر صبر آ گیا, اس کے اندر تحمل آ گیا, کیونکہ روح القدس نے اس کی زندگی پر قبضہ کر لیا. اور میں بائبل مقدس میں سے دیکھ رہا تھا کہ ایک ایسا مشنری جو فرش کے اوپر سویا ہے, کوئی گدا نہیں ہے, ہاتھوں میں ہاتھ جکڑے ہوئے ہیں, لوہے کی چینیں ہیں, پاؤں میں چینز لگی ہوئی ہیں, اور وہ دونوں مل کر پولس اور سیلاس خداوند کی شکر گزاری کر رہے ہیں اور حمد کے گیت گا رہے ہیں.
जमीन पे सोया हुआ है, कोई चादर भी नहीं है। हम तो कई दफा लाखों डॉलर्स के बिस्तरों में सोए होते हैं, पर दिल हमारा अनथैंकफुल, ना शुक्रगुजारी, ये होता वो होता। उन लोगों के बारे में सोचें जिनके पास एक पेयर शूज है। उन लोगों के बारे में सोचें जो एक हफ्ते में या महीने में गोश्त प्लान करते हैं और कहते हैं इस दिन हम मीट खाएंगे, और फिर बाकी दिन के बाद। और कई ऐसे लोग हैं जिनको पूरे दिन में एक वक्त का मील मिलता है और वो सिर्फ एक वक्त खाते हैं, बाकी सारा दिन एक तरह रोजे में गुजारते हैं, कोई चीज खा ली, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है, उनके पास पकाने के लिए सामान नहीं है। अगर आटा है तो नमक नहीं है, सब्जी नहीं है, पकाएं क्या? लेकिन हमारे घरों में हमारी क्लोजेट्स वॉमिट कर रही हैं, हमारे किचन, हमारे फ्रिज भरे हुए हैं, लेकिन दिल हमारे फिर भी नाशुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। I have seen so many people and I just wanted to remind you, आज मैं रिमाइंड करवाना चाहता हूं, अगर शैतान ने हमारी जुबान पर शुक्रगुजारी के बदले अनथैंकफुलनेस को रखा है, हमारा ग्रेटिट्यूड चेंज हो गया, एटीट्यूड चेंज हो गया है, वी नीड टू चेंज, वी नीड टू रिवर्स, क्योंकि खुदा शुक्रगुजारी को पसंद करता है। खुदा उन दुआओं की तरफ ध्यान देता है जिनके अंदर शुक्रगुजारी है। खुदावंद के कान शुक्रगुजार लोगों की दुआओं पर लगे हुए हैं। वो लोग जो उसके सामने आते हैं, बहुत सारी मुसीबतों और आफतों से ये शख्स गुजर रहा था। मैं जब इसको याद करता हूं तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि किस तरह से सर्कमस्टांसेस उसके हक में नहीं थे, पर वो शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। वो कोलोसियंस चैप्टर 3 वर्स 15 में कहता है, और मसीह का इत्मीनान जिसके लिए तुम एक बदन होकर बुलाए गए हो, तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार रहो। ऐसा शख्स जो जेलों में लिख रहा है, ऐसा शख्स जो दुखों में अपनी राइटिंग कर रहा है, उसके लेटर्स तो दुखों से भरे होने चाहिए थे, पर मैंने देखा कि उसके लेटर्स में ग्रम्बलनेस बहुत कम है, ग्रेटिट्यूड ज्यादा है, उसका शुक्रगुजारी वाला रवैया बहुत बड़ा है, बुलंद है। शुक्रगुजार रहो। तुम्हारा लिखा है मसीह का इत्मीनान जिसके लिए तुम एक बदन होकर बुलाए भी गए हो, तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार रहो। बी थैंकफुल एवरी डे, शुक्रगुजारी करो। क्यों हमें हर रोज शुक्रगुजारी करनी है? क्योंकि खुदा ने हमें ब्लेस किया है, वो हमें बरकतें देता है और खुदा शुक्रगुजारी को पसंद करता है। ज़बूर नवीस कहता है शुक्रगुजारी उसे दिल पसंद है। अगर आप दिल की बात सोचते हैं ना, किसी को आप पूछते हैं आज आपका क्या दिल करता है कि मैं आपके लिए पकाऊं, तो अगर आप अपने घरों में शुक्रगुजारी को पकाएंगे और उसकी महक खुदा तक पहुंचेगी, तो शुक्रगुजारी की कुर्बानी की खुशबू राहत अंगेज होगी। खुदावंद उसे कबूल करेगा क्योंकि वो शुक्रगुजारी में पकाई गई। वो दुआ, वो इबादत शुक्रगुजारी में, शुक्रगुजारी के हुजूर खुदावंद के सामने लाई गई। थैंक्स गिविंग इज अ ग्रेट एटीट्यूड और खुदावंद इसे पसंद करता है। मैं एक वाकया पढ़ रहा था, लूका की अंजील उसका 17 बाब उसकी 12वीं आयत से हम देखते हैं। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है, नए अहदनामा में से जरूर देखिए मेरे साथ। गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 17, गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 17, और इसमें हम एक वाकया पढ़ते हैं 10 लोगों का। वो ऐसे लोग जो कोढ़ के मर्ज में थे। लिखा है यीशु 10 आदमियों को जब शिफा देता है, वो यरूशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच में से होकर जा रहा था कि एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसे मिले। कौन मिले? 10 कोढ़ी। कोढ़ का मर्ज ऐसा मर्ज था जिस तरह आज कोरोना वायरस से लोग डरते हैं और दूर सोशल डिस्टेंसिंग और डरे हुए लोग, इसी तरह से उस दौर में ये मर्ज बहुत ज्यादा लोग इससे डरते थे और शहर से बाहर निकाल देते थे। और
جو کوڑی ہوتا تھا جب وہ شہر کے اندر آتا اسے بھوک لگتی تو وہ اپنے کپڑے پھاڑتا اور اس کے گلے میں گھنگرو ہوتے تھے، بیل ہوتی تھی، پاؤں میں گھنگرو ہوتے تھے، جب وہ بھاگ رہا ہوتا تو آواز آتی اور لوگوں کو بتاتا کوڑی کوڑی کوڑی، اور بہت سارے لوگ جو بازاروں میں ہوتے تھے وہ دکانوں کے اندر چلے جاتے، کئی اپنا شٹر نیچے کر دیتے۔ آج کل تو بڑی سچویشن ذرا ماڈرن ہو گئی، شیشے کے گلاس لگا دیے گئے تاکہ آپ لوگ دیکھ سکیں، پر تب ایسا نہیں تھا، حالات بڑے ڈیفرنٹ تھے۔ تو یہ لوگ ایسی آئسولیشن میں تھے جو صرف ڈیتھ پینلٹی تھی اور ان کی لائف مایوسی میں تھی، اور آج میری اور آپ کی زندگی ایک مایوسی میں سے گزر رہی ہے۔ ہمارے منہ پر ماسک لگ گیا ہے، ہم جہاں پر بھی جاتے ہیں سوشل ڈسٹینسنگ ہے، ہم گیدرنگ نہیں کر سکتے، ہم کسی جگہ پر بھی ایک دوسرے کے کلوز نہیں ہو سکتے، حالات کافی ڈیفرنٹ ہو گئے۔ میں جب اس واقعے کو پڑھ رہا تھا کہ لیپرز جو تھے، جو کوڑی تھے، انہوں نے یسوع کو اپروچ کیا۔ That was the main point کہ جب ہم اپنی مشکلات میں، اپنے دکھوں میں یسوع کو اپروچ کرتے ہیں، when you go towards him اور آپ اسے کہتے ہیں اے خداوند ہم پر رحم کر، تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، اس کی شفقت ابدی ہے، وہ رحم کرتا ہے، وہ اپنی رحمت کی بارش آپ پر برساتا ہے۔ اور جب میں ان لیپرز کے بارے میں دیکھ رہا تھا، so they approached، انہوں نے اس کو اپروچ کیا اور کہا ہم پہ رحم کر۔ انہوں نے یسوع سے یہ نہیں مانگا روٹی دے دے، ہم بھوکے ہیں، ہم شہر کی طرف جا رہے ہیں، تیری پاکٹ میں کوئی چیز ہے، اپنے شاگردوں کو کہے ہمیں کھلا۔ ایک بیمار کی سب سے بڑی ضرورت شفا ہے، چاہے وہ کروڑ پتی ہو، ارب پتی ہو، اسے بڑے گھر کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اپاہج ہوگا تو کہے گا ساری دولت لے لو، میری ٹانگیں مجھے دے دو۔ اگر کرونا وائرس کی وارڈ میں کوئی مر رہا ہے، اس کی یہ کوشش ہوگی سارا گھر، سارا روپیہ لے لو، میری زندگی کے سال مجھے بخش دو، میں اپنے بچوں کے ساتھ جینا چاہتا ہوں۔ یہی خواہش لیپرز کی تھی۔ They said, رحم، mercy upon us، تیری شفقت ہم پر آئے، help us، ہم مرے جاتے ہیں، restore us۔ اور اگر آج میں اور آپ جتنے خداوند کے کلام کو سن رہے ہیں، ہم اپنے اپنے گھروں میں ریسٹوریشن کے لیے دعا کریں گے، ہم خدا سے کہیں گے خداوند اس کرونا کے کوڑ سے نجات دے، اس دنیا کو رحم فرما، ہم دکھ میں جا رہے ہیں، ہم پریشانیوں میں ہیں، ہمارے بچے سکولوں میں نہیں جا سکتے، ہمارے بچے کالج نہیں جا سکتے، یونیورسٹی نہیں پڑھ سکتے، ان کی ایجوکیشن ایک مذاق بن گئی، وہ اس طرح سے منگل اراؤنڈ نہیں ہو سکتے، ان کا کریکٹر نہیں بن رہا، وہ ایک کوڑ کے تلے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اے خداوند اس ٹائم میں we need your mercy۔ جب آپ کہیں گے تو کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ اس کا کان بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے، وہ سنتا ہے، لیکن ہماری بد کرداری کئی دفعہ ہمیں اس سے دور لے جاتی ہے، کیونکہ ہم دل میں بدی رکھتے ہیں اور زبان سے ہم دعا کرتے ہیں۔ اور داؤد کہتا ہے اگر میں بدی اپنے دل میں رکھتا تو خدا میری نہ سنتا۔ کیوں ہماری دعائیں، شکر گزاریاں اس کے حضور نہیں جاتی؟ کیونکہ ہم کوڑی دل سے خدا سے دعا کرتے ہیں، گندے دل سے اس کے پاس آتے ہیں۔ گناہ سے بھرے ہوئے کوئی بات نہیں، پر اگر اقرار گناہ زبان پر نہ ہو تو خدا اس دعا کو سنتا نہیں ہے۔ خدا گنہگار کو گلے لگاتا ہے پر اس کے گناہ سے نفرت کرتا ہے۔ میں بائبل مقدس میں سے دیکھ رہا تھا کہ لیپرز اپروچ جیسس لاؤڈلی اور کہا ہم پہ رحم کر، اور یسوع نے انہیں دیکھ کر کہا جاؤ اپنے تئیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ نو کویسچن ایٹ آل، کوئی سوال نہیں، کیونکہ یسوع کو پتا تھا وہ کتنی ڈیفیکلٹ سچویشن میں ہے۔ میں اور آپ اگر آج
اپنی مشکلات میں, اپنے دکھوں میں یسوع کے پاس جائیں گے, Jesus is not going to ask us a question. He will say, you are healed. اس نے کہا جا, کیونکہ پہلے جو ڈاکٹرز کی جاب ادا کیا کرتے تھے, کوڑی بھی, وہ کاہن تھے جو دیکھتے تھے, جو کووڈ ٹیسٹ کیا کرتے تھے نا, وہ فارمیسی نہیں تھی, نہ ڈاکٹر تھے. یہ جو کوڑ کا ٹیسٹ ہوتا تھا یہ کاہن کرتے تھے. جب کاہن کے پاس وہ جاتے, کاہن دیکھتا, شریعت کے مطابق غور کرتا, اور پھر ایک پیپر ان کو لکھ کر دے دیتا تھا کہ یہ اپنے کوڑ سے آزاد ہے. اور یسوع نے انہیں کہا جا کاہن کو دکھا, اور یہ اس کو کہا جاتا ہے جو شفا پا جائے. یسوع نے کوڑی کو نہیں کہنا تھا کہ جا کے دکھا. خداوند یسوع مسیح کے مطابق کوڑی اسی وقت شفا پا چکے تھے. یسوع نے کہا ناؤ گو, شو یور اسکن, گو. تو ابھی وہ ہیل نہیں ہوئے, لیکن انہوں نے اپنے قدم وہ کس کی طرف جانا شروع ہو گئے, کاہن کو دکھانے کے لیے. اور جب 10 گئے, 10 نے شفا پا لی. اب اس کے اندر اور بہت سارے میسیجز ہیں, I'm not gonna touch کیونکہ میرا سبجیکٹ کچھ اور ہے. اس کے اندر جو خاص بات چھپی ہوئی ہے وہ شکر گزاری کی ہے, جو یسوع نے کہا. جب وہ رستے میں جا رہے تھے, وہ نہیں ہم بات کریں گے, رستے میں بہت میریکل ہوا, کب ہوا, کیسے ہوا, یہ خدا جانتا ہے. But miracle happened and one realized کہ I am healed. ایک نے یہ ریئلائز کیا کہ میں تو شفا پا چکا ہوں. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ واپس آیا, اور واپس آ کر اس نے یسوع مسیح کو سجدہ کیا. بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ منہ کے بل یسوع کے پاؤں پر گر کر اس کا شکر ادا کرنا شروع کیا. غور کیجئے اس کا کتنا سفر ہوگا, بھاگا ہوا آیا. یہ بات ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ جہاں سے ہمیں برکت ملتی ہے کئی دفعہ ہم واپس وہاں پر جانا بھول جاتے ہیں, شکر گزاری کرنا بھول جاتے ہیں. کئی لوگ ہیں جو ان چرچز میں سے برکتیں لے کر گئے, خداوند سے برکتیں لے کر گئے, they just came and went away. آج بھی لوگ یسوع کے پاس آتے ہیں غیر قوموں میں, دوسری جگہوں پر, کہتے ہیں میرے لیے دعا کرو, we need healing, اور ان کو ہیلنگ مل جاتی ہے, معجزہ ہو جاتا ہے, اور وہ اپنی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں. They never come back to Jesus Christ. I would not say just for this church. They never go back to Jesus. They never say thank you Jesus, because of you I am healed. لکھا ہے گر کر اس کے قدموں میں شکریہ ادا کرنا شروع کیا. کتنا ہمبل اس کا ہارٹ تھا, اور اس نے شکر گزاری کی خداوند کی. اور آپ کو پتا ہے خدا یسوع مسیح نے کیا سوال کیا؟ یسوع مسیح نے یہ نہیں جو سوال کیا کوئی بات نہیں, اٹس اوکے, تجھے شفا مل گئی. You know what was the question? Interesting question. اور وہ کیا تھا؟ جب اس نے شکر گزاری کرنے لگا, لکھا ہے وہ سامری تھا. یسوع نے جواب میں اس سے کہا کیا 10 پاک صاف نہ ہوئے تھے؟ کیا جتنے فیس بک پر اور یوٹیوب پر آپ دیکھ رہے ہیں, کیا خدا نے آپ کو کرونا وائرس سے نہیں بچایا کہ آپ ابھی تک چرچ نہیں آئے, یا آپ اپنے اپنے علاقوں میں چرچ پر نہیں گئے؟ کیا خدا آپ کے ساتھ فیتھفل نہیں رہا؟ اس نے نہیں آپ کو بچایا؟ کیا خدا نے ان لوگوں کو صرف بچایا جو خداوند کے گھر میں آتے ہیں اور اس کی پرستش کرتے ہیں؟ کیا یہ کووڈ سیزن میں ہمیں بہانہ مل گیا کہ اٹس اوکے وی کین واچ آن لائن ٹو؟ میں اس دن کا انتظار کرتا ہوں جب مجھے لوگوں کو یہ کہنا پڑے کہ وی آر اوور فل, ہم اوور ہو گئے ہیں, آپ نیکسٹ سنڈے آئیے. اور مجھے کئی دفعہ شرم آتی ہے کہ خدا نے سب کو برکتوں سے معمور کیا, اس کووڈ سیزن میں سنبھالا, لیکن ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے خدا کے گھر میں جانے کا, اسے سجدہ کرنے کا. سامری واپس آیا. کئی ایسے لوگ ہیں جو کووڈ سیزن میں ابھی تک چرچ نہیں آئے, ابھی تک انتظار کر رہے ہیں ویکسین آ جائے تو پھر ہم جائیں گے چرچ میں. چرچ جو میں کرونا وائرس لے کے بیٹھا ہے. Some people, they are behaving like 9 others.
یسوع نے کہا کیا باقیوں کو شفا نہیں ملی؟ ایک حیران کن کوشچن. کیا آپ کو جو سن رہے ہیں، جو کئی تو مشکل میں نہیں آتے، کئی بیمار ہیں، دیٹس اوکے فار دیم. کئیوں کی جاب، کئیوں کی پریشانی، کئیوں کی ٹائمنگ، پر کئی تو جان بوجھ کے نہیں آتے. یہاں پر چرچ میں چھوٹے بچے بھی ہیں ہمارے پاس، 1 سال کے بھی ہیں، 2 سال کے بھی ہیں، 3 سال کے بھی ہیں. سنڈے اسکول کے بچے بھی بیٹھے ہیں، 4 سال کے بھی ہیں. دے آر سٹنگ ود دیئر پیرنٹس، اور بڑی کام ڈاؤن. آئی تھنک یہ زیادہ بچوں نے ڈسپلن سیکھ لیا کہ چرچ میں کیسے بیٹھنا ہے. اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں. یسوع مسیح کا سوال کیا تھا؟ کیا 10 پاک صاف نہ ہوئے؟ پھر وہ کہاں ہیں؟ اور آج میں آپ سے پوچھتا ہوں، کہاں ہیں آپ لوگ جو پاسٹرز کو پریئر ریکویسٹ دیتے تھے اور کہتے تھے ہمارے لیے دعا کرو؟ کہاں ہیں آپ لوگ جو اپنے لیے بچوں کی ریکویسٹ کرتے تھے اور خدا نے آپ کی گود بھری اور بعد میں کبھی آپ چرچز میں نظر نہیں آئے؟ کہاں ہیں آپ لوگ جو گھروں کے لیے ریکویسٹ کرتے تھے، خدا نے ہر چیز آپ کو دی پر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے؟ کہاں ہیں؟ کیوں نہیں آپ شکر گزاری کے لیے خداوند کے گھر میں آئے؟ کیوں نہیں آپ شکر گزاری کرتے ہوئے خداوند کے قدموں میں آئے؟ کہاں کھو گئے؟ کن سڑکوں پر چلے گئے؟ کن محفلوں میں چلے گئے؟ اور یسوع نے کہا ویئر آر دے؟ کہاں ہیں وہ لوگ؟ کیونکہ جب ہم خدا سے مانگتے ہیں، میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں جب خداوند نے حنا کی گود بھری تو حنا کی زبان پر فوراً گیت آیا. اس نے گیت گانا شروع کیا، مدح سرائی شروع کی. خداوند نے مریم کو خوشی کا پیغام دیا، مریم کی زندگی میں شکر گزاری آئی اور وہ فوراً سے گیت گانا شروع ہو گئی. اس وقت ڈاکٹرز، اس وقت ایسے میرا خیال اتنی میڈیکل سائنس اتنی ترقی نہیں کی تھی، لیکن خداوند زور بھی دیتا ہے، طاقت بھی دیتا ہے، جو برکت دیتا ہے وہ سنبھالتا بھی ہے. یہ یاد رکھیں، اگر خداوند نے آپ کو برکت دی ہے، خدا سنبھالے گا بھی. اور خدا یہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ کسی نہ کسی طرح سے اپنی زندگی میں شکر گزاری. خداوند نے کہا ویئر آر دے؟ وہ کہاں ہیں؟ اور میں آج آپ سب سے پوچھتا ہوں، آپ کسی بھی جگہ پر ہیں، آپ اپنے چرچ سے جدا ہو گئے، آپ پاکستان میں ہیں، انڈیا میں ہیں، آسٹریلیا میں ہیں، امریکہ میں ہیں، آپ اپنے پاسبانوں کے پاس جاتے رہے، آپ ان کے ساتھ مل کر دعائیں کرتے رہے. God bless you immensely, but where are you now? Are you connected or disconnected? آپ کہاں پر ہیں؟ اور یسوع نے کہا وہ کہاں ہیں؟ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کیا اس پردیسی کے سوا اور نہ نکلے جو لوٹ کر خدا کی تمجید کرتے؟ میں آج اپنی وائف سے بات کر رہا تھا، جمائمہ سے. میں نے کہا کہ آئی واز تھنکنگ کہ اس تھینکس گیونگ کے اوپر بہت ساری لوگ مجھے کال کریں گے اور مجھے کہیں گے کہ جی ہم رجسٹریشن نہیں کروا سکے، اوور فل ہو گیا یا کیا تھا. پر میرا دل اداس تھا کہ جب لسٹ آئی تو کچھ لوگوں نے مجھے فون کیا. میں نے کہا آئی ہیو پلیس، یس یو کین کم. تو مجھے کچھ تو مشکلات میں بیمار یا نہیں آ سکے، لیکن میں میجورٹی کی بات کر رہا ہوں. تو خداوند نے کہا کیا اس پردیسی کے سوا اور نہ نکلے جو لوٹ کر خدا کی تمجید کرتے؟ مارچ سے بلکہ بچپن سے اب تک خدا نے آپ کو وائرسز سے بچایا، بیماریوں سے بچایا. فلائٹس میں آپ جاتے تھے، حفاظت سے گھروں میں پہنچے. پاکستان، انڈیا یا پتہ نہیں کہاں کہاں آپ کن کن گلیوں سے کھانا کھایا. خداوند نے ہر طرح سے آپ کو بچایا، ہر بیماری سے بچایا. کیا آپ پر واجب نہیں بنتا تھا کہ اس تھینکس گیونگ کے موقع پر آپ خداوند کی شکر گزاری کرنے کے لیے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرواتے اور کہتے کہ ہم خداوند کے گھر میں جا کر سجدہ تعظیم پیش کریں گے کہ اس نے مجھے زندہ رکھا اور میں خداوند کی شکر گزاری کر سکوں.
शैतान हमें शुक्रगुजारी करने नहीं देता। खुदावंद ने कहा वो कहां पर हैं जिनको मैंने संभाला, जिनको शिफा दी, जिनको बरकत दी? वेयर आर दे? दे आर लॉस्ट। बाइबल मुकद्दस में ये कॉमन प्रॉब्लम है, कॉमन कर्टसी, कि हम कई दफा शुक्रगुजारी करना भूल जाते हैं। वी टेक फॉर ग्रांटेड, हम कहते हैं कोई बात नहीं, हमारे अंदर एहसास शनासी नहीं है। हम जो हमारे लिए भलाई करता है, जो हमें देता है, हम उसका शुक्रिया अदा नहीं करते। और मैं अक्सर देखता हूं इनग्रैटिट्यूड इज अ सिन, ये सिन है। ये जिस तरह लिखा है ना, कत्ल ना करना, चोरी ना करना, ये भी एक गुनाह है। ना शुक्री एक गुनाह है। और बहुत सारे लोग हैं, मियां बीवी एक दूसरे की शुक्रगुजारी नहीं करते। और मैं कई दफा ये समझता हूं कि एक दूसरे की उनको शुक्रगुजारी, मैं डॉक्टर बिली ग्रैम का मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उसमें वो कहते कि मैंने थैंक्स गिविंग पे ऊपर मैसेज दिया, तो वो कहते कि एक औरत ने मुझे एक बहुत बड़ा लेटर लिखा और वो सफ़े काफ़ी ज़्यादा पेजेस थे उसमें। तो उसके अंदर उसके खामन की ऐब-जोइयाँ और बदगोइयाँ थी। और उसने कहा कि अपने हस्बैंड के लिए और बीवी अपने खामन के लिए या खामन अपनी बीवी के, तो लिखा कि उन्होंने हर वो कमज़ोरी लिखी जिसकी मुझे ज़रूरत नहीं थी जानने की। तो मुझे अफसोस हुआ। उन्होंने बताया कि इतना इनग्रैटिट्यूड वाला रवैया, इसी वजह से हमारे घरों में लड़ाई रहती है कि हम दूसरों की ऐब-जोई करते रहते हैं, हम एक दूसरे की कमज़ोरियां देखते हैं, हम शुक्रगुजार नहीं होते कि मेरी बीवी मेरे लिए खाना बनाती है, मेरा खामन मेहनत करता है, या मियाँ बीवी अगर दोनों काम करते हैं तो शुक्रगुजार नहीं होते कि हम दोनों मिलकर घर चला रहे हैं। No, they never say thank you. Thank you, Jesus, for this loving husband. Thank you for this loving wife. ये बहुत ज़रूरी है शुक्रगुजारी करना, because ingratitude is a sin. ऐसा रवैया ना शुक्र। मैं एक मुहावरा है जो अक्सर आपने सुना होगा कि ingratitude is the child of pride. गुरूर ना शुक्रेपन की माँ है। गुरूर ना शुक्रेपन की माँ है। जो औरतें और मर्द गुरूर में रहते हैं वो कभी एक दूसरे की शुक्रगुजारी नहीं करते। वो कहते हैं एक जी ये तो फर्ज ही सी, एक को वखरा काम किया। एज ए पास्टर बहुत सारे काम हम करते हैं और कई लोग सोचते हैं शायद हमारी ड्यूटी थी, वो ड्यूटी नहीं थी। मुझे आई स्टिल रिमेंबर कि हमने किसी को राइड दी और एक दिन उसको खाना वगैरह लेके दिया। नए नए आए थे, कोई 10 साल पुरानी बात है। हम जो कुछ कर सकते थे, मैं उसको बिल्डिंगों में लेकर गया, सारा दिखाया और मैंने कहा ये अपार्टमेंट ले ले। तो उसने सोचा कि अच्छा आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन में ये भी है, आप ये भी करते हैं। मैंने कहा भाई मेरी जॉब डिस्क्रिप्शन में ये नहीं है, मेरी जॉब डिस्क्रिप्शन कलाम सुनाना है, लेकिन ये आउट ऑफ माई हार्ट आई वॉन्टेड टू हेल्प यू। मैं आपकी मदद कर रहा हूं क्योंकि आपके पास राइड नहीं है। मैं आपको वकील के पास लेकर जा रहा हूं क्योंकि आपको टैक्सी के पैसे देने पड़ेंगे। मैं आपको कराची किचन से खाना लेके दे रहा हूं क्योंकि आप शाम को जाएंगे तो आपको पकाना पड़ेगा। तो ये हमारी मोहब्बत है जो मसीह की है, और ये मैं नमूना आपको दे रहा हूं ताकि आप भी किसी नए आने के लिए ऐसा करें। दिस इज नॉट माई जॉब, माई जॉब इज टू प्रीच द वर्ड। मेरा काम है कलाम सुनाना। मेरा कलाम आपकी राइड नहीं है, मेरा कलाम आपकी चीज़ें मुहैया नहीं करना। मुझे खुदा ने मुकर्रर किया है, पर अगर आपके लिए हम कुछ करते हैं तो ये हमारी मोहब्बत है। ये पाक रूह के फल हैं जो किसी तरीके से हम चाहते हैं चले ये भाई ये बहन की मदद हो जाए। बट सम पीपल दे थिंक कोई गल नहीं जी, इन्हां दा काम ही है जी। और सम टाइम मियाँ बीवी भी एक दूसरे को करते, ये कौन सा वखरा है, सारी ही औरतें खाना बना दिया ने, मुझे क्या शुक्रगुजारी करने की जरूरत, सारे ही काम करते हैं। नो, यू हैव टू से थैंक यू, थैंक यू। आप मेरे लिए, आप मेरे बच्चों की माँ हैं, आपकी वजह से मैं बाप हूं, खुदा ने आपको बनाया मेरे लिए। शुक्रगुजारी इस बात के लिए।
नाशुक्री ना करें, किसी एक की कमज़ोरी देख के उसके दुश्मन बन जाएं और कोल्ड वॉर चलती रहे। मैं कभी कभी सोचता हूँ कत्ल करना वाजिब होंदा ते बड़े कातल होने सी दुनिया च, छुरियां असी लाई होनी सी, इंज ही चबांदे रहना सी, हर वक्त मारदे रहना सी। को होते ना को दो कत्ल माफ हैं तो फिर दो को मारे होने सी असी, किसी ने बुढ़ी ने बंदे ते किसी बंदे ने बुढ़िया ने मारे होना सी। इतनी कई दफा हमारे अंदर इनग्रैटिट्यूड का गुनाह होता है। वी आर नॉट थैंकफुल, हम शुक्रगुजार नहीं हैं, और ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, लेकिन ये जान रख के अखीर जमाना में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुद गर्ज, जर दोस्त, शेखीबाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, और एक और क्वालिटी लिखी है अगर आपको याद हो, नाशुक्र। यह आखिरी दिनों की निशानी है। बच्चे अपने माँ बाप की, मैं अपने बच्चों को और दूसरे बच्चों को, पिछले दिनों हमारे बहन नगमाना के बच्चे हेल्प के लिए आए थे, कुछ हेल्प कर रहे थे मेरी कुछ चीज़ों में, तो मैं, वो बच्चे इस कॉलेज में जाते हैं, सो वी वर डिस्कसिंग कॉलेज लाइफ, और मैं उनको कह रहा था, बेटा ये देखो, ये कॉलेज में जो बच्चे आए हैं इनको अपनी फीस जमा करनी है और इनको फीस 3 गुना 4 गुना ज़्यादा देनी है। आप अपने माँ बाप की वजह से इस मुल्क में मौजूद हैं, आपके पास घर है, आपको रोटी पकी हुई मिलती है। मैंने ग्रॉसरी, कई दफ़ा मैं और जो हम ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं, हम देखते हैं हाथों पीछे बैग है, हाथों में ग्रॉसरी है, और वो जाकर अपनी ग्रॉसरी को धोएंगे, पकाएंगे, खाएंगे, कपड़े धोएंगे, फिर जाकर कॉलेज पढ़ेंगे, फीस जमा करेंगे। और मैं बच्चों को कहता हूँ, जितने आप मुझे सुन रहे हैं और जो फेसबुक पर हैं, आपको कितना अपने माँ बाप का शुक्रगुजार होना है जो आपको इस मुल्क में लेकर आए, कि आपको इन जगहों से, इन चीज़ों से निपटना ही ना पड़े। आपको तो बना बनाया घर मिल गया, बनी बनाई चीज़ें मिल गई। कितना शुक्रगुजार आपको होना चाहिए। अपने माँ बाप के शुक्रगुजार हों, अपनी शुक्रगुजारी करें जिसके वसीला से भी आप यहाँ पर पहुँचे। उनको हकीर ना जाने। मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चे जब इन मुल्कों में पहुँच जाते हैं आफ्टर 18 ईयर्स, वो बच्चों कहते हैं, जी तुसी केड़ा मार का मारे, और माँ बाप की सारी काविश को भूल जाते हैं। और मैं अफसोस करता हूँ कि ये नाशुक्र गुजारी का रवैया शैतान का है। आपको पता है, खुदा ने शैतान को दुनिया में जितने फरिश्ते थे सबसे खूबसूरत फरिश्ता बनाया था, लेकिन उसके अंदर क्या था? नाशुक्र गुजारी। उसने कहा मैं खुदा की मानंद बनूंगा। तो ये कब होता है? जब हम सेटिस्फाइड नहीं होते। नाशुक्र गुजारी कब आती है? जो कुछ हमारे पास होता है हम उससे सेटिस्फाइड नहीं हैं, हम किस चीज़ को हासिल करना चाहते हैं जो दूसरे के पास है। ये नाशुक्र गुजारी का रवैया डेविल से शुरू हुआ, और फिर उसने हवा के अंदर डाला, और हवा को उसने जाकर कहा सारे फल एक तरफ, ये फल अगर तूने ना खाया तो तेरी जिंदगी में कोई चाम नहीं है। नाशुक्री का रवैया उसके अंदर भी आया और उसने अपनी बरकतों को लूज कर दिया। इनग्रैटिट्यूड, रिबेलियस, ये खुदावंद को नापसंद है। और जब खुदावंद को ये नापसंद है तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, इसलिए कि अगरचे उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर खुदा की खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की। आज बहुत सारे मसीही हैं जो बाइबल का नॉलेज बहुत रखते हैं, ओ इंफॉर्मेशन बहुत है उनके पास, आप बैठें, किताबें उनको याद हैं, आयतें उनको याद हैं, ओ हो दुआ खत्म हो जाती है उन पर, लेकिन शुक्रगुजारी वाला दिल बिल्कुल नहीं है। आप बैठें, बुड़बुड़ाहट, ग्रम्बलनेस, ना शुक्रगुजारी। और रोमन्स के खत को पॉल कहता है कि उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर खुदा की खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए। बातिल ख्यालात क्या हैं? एक दूसरे की वीकनेसेस को ढूंढना, एक दूसरे की कमजोरियों को ढूंढते रहना, बजाय हम शुक्रगुजारी करें कनाडा की, थैंक यू जीसस, तू हमें कनाडा, अमेरिका, यूरोप, दुबई, या जहां पर भी आप सुन रहे हैं, जहां पर भी हैं, अच्छे घरों तू हमें लेकर आया, थैंक यू गॉड, थैंक यू लॉर्ड।
باطل خیالات میں، اس کے پاس یہ ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے، اس کا ہسبینڈ ایسا ہے میرا کیوں نہیں ہے، اس کی بیوی ایسی ہے میری ایسی کیوں نہیں ہے۔ یہ باطل خیالات ہیں جب ہم کمپیریزن میں پڑ جاتے ہیں، یہ برے خیالات ہیں۔ ہمیں خداوند کی شکر گزاری کرنا ہے۔ اور بائبل کہتی ہے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا، جب اندھیرا چھا جاتا ہے تو پھر چاہے بلی گرام ہو یا جیسس کرائسٹ ہو یا پاسٹر پیٹر حقیر سا خادم، کوئی آپ کے دل کو نہیں بدل سکتا، کیونکہ اندھیرا چھایا ہوا ہے وہاں۔ پھر خدا خود بھی آڈیبل وائس میں بھی نہیں بدل سکتا، کیونکہ ایسا ہوا۔ بائبل مقدس میں انگریٹیٹیوڈ کو ہم دیکھتے ہیں۔ انگریٹیٹیوڈ رویہ ایسا ہے جس کو خدا اتنا برا سمجھتا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا جو لوگ انگریٹیٹیوڈ والا دل رکھتے ہیں، نا شکر گزار دل رکھتے ہیں، خدا ان کی مخالفت کرتا ہے، ریبیلیس رویے کو پسند نہیں کرتا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے اور تم بڑبڑاؤ نہیں جس طرح ان میں سے بعض بڑبڑائے اور ہلاک کرنے والے سے ہلاک ہوئے، اور یہ باتیں ان پر عبرت کے لیے واقع ہوئیں اور آخری زمانہ والوں کے نصیحت کے واسطے لکھی گئی۔ 1 Corinthians chapter 10 verse 10 میں یہ بات لہی گی کہ بڑبڑاؤ نہیں، ایسا اسرائیل نے بھی کیا۔ اور پھر 95 زبور میں لکھا ہے اس وقت تمہارے باپ دادا نے مجھے آزمایا اور میرا امتحان کیا اور میرے کام کو بھی دیکھا، 40 برس تک میں اس نسل سے بیزار رہا اور میں نے کہا یہ لوگ ہیں جن کے دل آوارہ ہیں۔ غور کیجئے، نا شکر گزار دل کون ہے؟ آوارہ دل، وہ دل جو آوارگی میں ہے، جو کمیٹڈ نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے یہ لوگ جن کے دل آوارہ ہیں انہوں نے میری راہوں کو نہیں پہچانا، چنانچہ میں نے اپنے غضب میں قسم کھائی کہ یہ لوگ میرے آرام میں داخل ہونے نہ ہوں گے۔ ہر وقت بڑبڑاتے رہے۔ اور جب میں ایکسوڈس چیپٹر 15 ورس 24 کو پڑھتا ہوں تو لکھا ہے اور جب وہ مارا میں آئے تو مارا کا پانی پی نہ سکے کیونکہ وہ کڑوا تھا، اسی لیے اس جگہ کا نام مارا پڑ گیا۔ تب وہ لوگ موسیٰ پر بڑبڑا کر کہنے لگے ہم کیا پئیں؟ اور یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی بحرہ کلزم 2 حصے ہوا تھا، رائٹ آفٹر سانگ۔ بائبل مقدس میں یہ حوالہ اس وقت لکھا گیا ہے کہ جب موسیٰ نے گیت گایا، اس کی بہن مریم نے گیت گایا، اور اس کے فوراً بعد کی یہ ورس ہے ایکسوڈس چیپٹر 15 ورس 24 میں، ایک دم ہی ان پانی کی پیاس لگی تو وہ اس سمندر کو بھول گئے، اس خدا کو بھول گئے جس نے اس کو 2 حصے کیا۔ ایک دم بڑبڑانا شروع کیا، لے سانو ایتھے کتے مارن لی لے ایسا کڑوا پانی، بڑبڑایا۔ اور ان تھینکفل ہارٹ آوارہ دل ہے، خدا اسے ناپسند کرتا ہے۔ خداوند کو، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے خداوند کو بڑبڑاہٹ، انگریٹیٹیوڈ والا رویہ اتنا برا لگا، خدا نے کہا میں نے قسم کھائی ہے کہ وہ میرے آرام میں داخل ہونے نہ پائیں گے۔ بائبل مقدس میں افیشنز چیپٹر 5 ورس 19 اور 20 میں لکھا ہے آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو، اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے خدا باپ کی شکر گزاری کرتے رہو، اور اس باپ کا شکر کرتے رہو جس نے ہم کو اس لائق کیا کہ نور میں مقدسوں کے ساتھ میراث کا حصہ پائے۔ کتنی بڑی بات ہے، شکر گزاری کے لیے بار بار بائبل مقدس میں لکھا ہے۔ میں پھر سے آپ کو چیلنج کروں گا، اگر آپ کے دل میں اس کووڈ سیزن میں ناشکری آئی، آپ نے یہ سوچا یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا، میرا بزنس، آپ زندہ ہیں، اس بات کے لیے شکر گزاری کریں۔ آپ کو خدا نے بچوں جیسی نعمت دی، اس بات کے لیے شکر گزاری کریں۔ خدا نے اس گھر کے دروازے کھولے، اس بات کے لیے شکر گزاری کریں۔ آپ کو خدا نے اپنا نام دیا، آپ اس ایجنسی کو یوز کر سکیں، آپ یسوع نام استعمال کر سکیں، اس بات کے لیے شکر گزاری کریں۔ کئیوں کے پاس تو یہ نام لینے کا اختیار نہیں ہے، وہ تو نام لینا چاہتے ہیں پر وہ لے نہیں سکتے، وہ ایسے گھروں میں رہتے ہیں، ایسی جگہوں پہ رہتے ہیں۔ اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ ٹو سے تھینکس، تھینکفل ہارٹ۔
बाइबल में लिखा है उसका शुक्र करें जिसने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे में की बादशाहत में दाखिल किया है। कितनी बड़ी शुक्रगुजारी है। और जिसने हमको मखलसी यानी गुनाहों की माफ़ी हासिल। तो खुदावंद ने कहा वेयर आर दे, जिनको मैंने ब्लेस किया था। खुदा आज भी पूछता है शुक्रगुजारी वाला दिल कहाँ पर है। जमाइमा ने ये कहा मेरे लिए कि हम शुक्रगुजारी करते हैं। मैं समझता हूँ मैं इस लायक नहीं हूँ। ये तो खुदा का फजल है कि खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है। बट आई एम सो ग्रेटफुल कि खुदावंद ने मुझे ये खिदमत दी, जमाइमा को ये खिदमत दी कि हम मिलकर खुदावंद की खिदमत कर सकें। और मैं उन पासबानों के लिए ख़ास शुक्रगुजारी करता हूँ आपके सामने जिनको खुदा इस्तेमाल कर रहा है। और उन कलीसियाओं को हिलाना चाहता हूँ, अपने पासबान को फ़ोन कीजिए और उसका शुक्रिया अदा कीजिए। टेल देम कि वो आपके लिए क्या मायने रखते हैं। टेल देम हाउ मच यू लव देम। कई दफ़ा फादर्स डे, मदर्स डे, दूसरे डेज हम मनाते रहते हैं, पर हम खुदा के दिनों में एक खादम को भूल जाते हैं। मैं अपने लिए नहीं कह रहा, डोंट टेक मी रॉन्ग, पर खुदा ने मुझे एक जगह पर रखा है जिसमें मैं टीचिंग भी दे सकूं, तो मैं बता सकूं कि अगर आप किसी और चर्च के मेंबर से किसी और कलीसिया में जाते हैं और किसी भी जगह पर जाते हैं, टेल योर पास्टर हाउ मच यू लव। बताएं यीशु ने ये कहा, वो क्यों नहीं आए मेरे पास? क्या उनको बरकत नहीं मिली? क्या आपको बरकत नहीं मिली अपने खादमों के वसीला से? तो आपका फ़र्ज़ बनता है उनको जाके बताएं कि वो आपकी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखते हैं। Sometime we remember our biological brothers and sisters, लेकिन अपने रूहानी बाप को भूल जाते हैं, रूहानी माँ को भूल जाते हैं, जिनकी वसातत से खुदावंद आपको बरकत देता है। This is very very important। और मैं आपको ये याद दिलाना चाहता हूँ। कई दफ़ा लोगों ने मुझे कहा ओ हमें याद ही नहीं रहा वरना हम ये करते। मैं कहा इट्स ओके, दैट्स फाइन। खुदावंद यीशु मसीह के हिस्से को भूलना, ये दिस इज़ नॉट अ कॉमन, दिस इज़ नॉट यूनिक, इट्स कॉमन प्रैक्टिस। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम भूल जाते हैं लेकिन दुनियावी चीज़ें हमें याद रहती हैं। आई जस्ट वांटेड टू रिमाइंड यू, जितने कलीसियाई तौर पर आज मुझे सुन रहे हैं और आप कभी किसी दूसरे चर्च के हैं, गिव थैंक्स फॉर योर पास्टर्स, गिव थैंक्स फॉर योर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। अपने आबा व अजदाद का, अपने पेशवाओं का शुक्रिया अदा करें। बताएं जहाँ से आपको नर्चर, जहाँ से आपको सैराबी मिली है, बताएं कि वो आपके लिए क्या अहमियत रखते हैं। दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए हम यीशु का शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि वो हमारा सरदार काहिन है, उसने हमें छुड़ाया है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। और दाऊद बड़ी खूबसूरती से 1 क्रॉनिकल्स चैप्टर 29 वर्स 12 और 14 में कहता है, दौलत और इज़्ज़त तेरी तरफ से आती है और तू सबों पर हुकूमत करता है, तेरे हाथ में कुदरत और तवानाई है, सरफराज करना, सबों को जोर बख्शना तेरे हाथ में है। और अब है हमारे खुदा, हम तेरा शुक्र और तेरे जलाली नाम की तारीफ करते हैं। कितने हैं, आइए एक लम्हे के लिए हम खड़े हों, कितने हैं जो हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करेंगे। Thank you for watching. We encourage you to subscribe to our YouTube channel so you can have our latest sermon and church live stream, and also connect with us through social media. May God bless you. दोस्तों, हम आपके शुक्रगुजार हैं इस प्रोग्राम को देखने के लिए और आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और इसके साथ साथ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप हमारे साथ सोशल मीडिया पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। May God bless you. आमीन।